वेलकम बैक। खबर देंगे आपको, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया। आबिद खान हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। आबिद बताइएगा। जी बिल्कुल जी, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने अपने ओहदे से अब इस्तीफा दे दिया है और जराए का ये कहना है कि उन्होंने अपना ये इस्तीफा जो है वो सदर पाकिस्तान को इरसाल कर दिया है। मैं बताता चलूं कि जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी पर 5वें नंबर पर थे और 2028 तक जो है उनकी मुद्दत जो है वो ओहदे की जो मुद्दत थी वो बाकी थी, मगर आज उन्होंने अपनी जाती वजूहात की बिना पर अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के 5वें नंबर पर सीनियर जस्टिस जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा जिन्होंने आज अपना इस्तीफा जो है वो भिजवा दिया है और जराए का ये कहना है कि सदर मुमलिकत को उन्होंने अपने हैंड रिटन जो इस्तीफा है वो भिजवाया है। अब जो है वो जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए हैं। जी ठीक है आबिद, बहुत शुक्रिया। बानी पीटीआई इक़्तिदार के लिए सियासत के बजाय तोहम परस्ती का शिकार थे। इक़्तिदार और ताकत के लिए अपनी पीरनी बुशरा बीबी से शादी की। द इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन 1843 की तहलका खेज रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा से 1-on-1 मुलाकात में ज़्यादा वक्त बुशरा बीबी ही बोलती रहीं। बुशरा बीबी की करप्शन सामने लाने पर बानी ने उस वक्त के DGISI आसिम मुनीर को ओहदे से ही हटाया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं, द इकोनॉमिस्ट ने अपनी रिपोर्ट में बताया PTI दौर में अहम फैसले बुशरा बीबी करती थीं। उन्होंने रूहानियत का लिबादा उड़ा हुआ था। मुल्क के अहम फैसले इस तरह होना इंतहाई अफसोसनाक है। लंदन का एक बहुत ही बायानाज, बहुत ही मारूफ जरीदा है, उन्होंने कल एक स्टोरी शाया की कि इमरान अहमद न्याजी के जितने फैसले हैं वो कॉम्पिटेंस की बुनियाद पे, गवर्नेंस की बुनियाद पे, मुल्क के बेहतरीन मफाद में नहीं होते थे। वो एक रूहानियत का लिबादा ओढ़े उनकी अहलिया असरअंदाज होती थी सरकारी फैसलों के ऊपर। आपने देखा बुज़दार को वज़ीर आला लगाया गया, उस बुनियाद पे आपने देखा कि बहुत बहुत अहम फैसले इस मुल्क के जिनका ताल्लुक मुल्क की सालमियत, मुल्क की आगे बढ़ने से था, मुल्क की तरक्की के साथ था, वो तमाम फैसले इस सुपरस्टिशन के अंदर किए गए। और एक बंदा जो इस तरह के मामलात के तहत गवर्नेंस को चलाता हो, ये इंतहाई अफसोसनाक है। इस शख्स की तारीख ये है कि ये जब बोलेगा झूठ बोलेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कैडेट कॉलेज वाना का दौरा। खारिजियों का हमला नाकाम बनाने, तलबा और असातिज़ा को रेस्क्यू करने वाले पाक फौज के अफसरों और जवानों को खिराज तहसीन पेश किया। कबायली अमायदीन से गुफ्तगू में कहा, दहशतगर्द सरहद पार से आ रहे हैं। हमने बार बार अफगानिस्तान से कहा है हमारे मुल्क का अमन तबाह न करें। फील्ड मार्शल ने भी कई बार पैगाम भिजवाया कि अमन व अमान पर कोई समझौता नहीं करेंगे। गवर्नमेंट वालों से हमने खुद भी बात की, मैं भी गया, वजीर खारजा भी गए, वजीर दिफा भी गए, सारे गए। बार बार एक चीज की, दहशत गर्दी नहीं करनी, हमारे मुल्क में ये अमन तबाह ना करें। अल्लाह का शुक्र है हमारी इकोनॉमी अच्छी जा रही है, बाहर के मुल्कों से ताल्लुकात अच्छे जा रहे हैं, स्टॉक एक्सचेंज अच्छी जा रही है, हर चीज बेहतर जा रही है। सिर्फ ये वाले सारे लोग आपको पता है बॉर्डर पार से आए, इस्लामाबाद में धमाका हुआ बॉर्डर पार से आए। अब हमारे लोकल लोग नहीं है इस्तेमाल होते, वहां से भेजते हैं लोग और वो ये हमले करते हैं। हाँ ठीक है, मेरे भी हो सकता है हुकूमत से चार नाराजगी हो, आपकी भी हो, काम जिस तरह हो नहीं हो रहा हो, स्पीड नहीं हो रही हो, वो एक चीज है जो साथ साथ चलती रहती है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप हुकूमत के खिलाफ असला उठा लें, एक पूरी की पूरी कैंपेन कर दें। फील्ड मार्शल ने भी बड़ा क्लियरली उनके साथ एक दफा नहीं कई दफा मैसेज भिजवाया उनको, दहशत गर्दी के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। और ये सारी की सारी चीज उस टाइम मुमकिन है जब आपकी सपोर्ट हमारे साथ है। जनरल साहब खुद यहाँ बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं आपकी चीजों के लिए। अल्लाह ताला आपके बच्चों को, आपके घर वालों को खैरियत से रखे। हमारे लिए जो मुमकिन हम करेंगे इंशाल्लाह ताला। इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स खुदकुश हमला केस की तहकीकात। ज़राए का कहना है खुदकुश जैकेट पेशावर में ही तैयार की गई। मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं जुल्करनैन हैदर से। जी जुल्करनैन। जी बिल्कुल, तहकीकात में ये भी बात सामने आई है कि जो खुदकुश हमलावर है वो खुद जो जैकेट है वो पेशावर से एक गुड़ की बोरी में छुपा कर यहाँ लाया, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर आया था यहाँ पर, और 3 दिन तक एक दरख्त के नीचे जैकेट को छुपा के रखा। कुछ दिन तक एक जैकेट जो है एक टेलर के पास भी रखवाई गई। जरा का ये कहना है कि टेलर को भी मालूम था कि ये खुद कुछ जैकेट जो है यहाँ पर रखी गई है, उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। मज़ीद जो सहूलतकार हैं उसने खारजी से जो राब्तों का इतराफ़ भी कर लिया है और इस हवाले से मज़ीद इंकशाफात की तवक्को भी की जा रही है। जी जुल्करनैन हैदर अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया।
جسٹس کے آغا نے وفاقی آئینی عدالت کے جج کا حلف اٹھا لیا۔ آئینی عدالت کے سربراہ جسٹس امین الدین خان نے جسٹس کے آغا سے حلف لیا۔ تقریبی حلف برداری میں جسٹس عامر فاروق، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس علی باقر نجفی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر، دیگر ہائی کورٹ کے ججز، وکلا نمائندے اور دیگر نے شرکت کی۔ نون لیگ کے صدر نواز شریف لندن روانہ ہو گئے، جہاں وہ اپنا معمول کا میڈیکل چیک اپ کروائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے نواز شریف لندن میں 15 روز قیام کریں گے۔ نواز شریف قطر ایئر لائن سے لندن روانہ ہوئے ہیں۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس پیر کے دوپہر 3 بجے طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر رائے شماری ہوگی۔ اجلاس کی صدارت اسپیکر اسمبلی چودھری لطیف اکبر کریں گے۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق کے خلاف پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جانب سے تحریک عدم اعتماد جمع کرائے گی۔ اسپیکر اسمبلی 3 سے 7 دن کے اندر نئے وزیر اعظم کا چناؤ کرانے کے پابند ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے آزاد جموں و کشمیر کے وزیر اعظم کے عہدے کے لیے نامزد امیدوار فیصل ممتاز راٹھوڑ کا کہنا ہے کہ 2026 میں بھی پیپلز پارٹی آزاد جموں و کشمیر میں اپنی حکومت بنائے گی۔ یہ حکومت آپ کی حکومت ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، ایک ورکر کی حکومت، اور انشاءاللہ دروازے اسی طرح کھلے رہیں گے جیسے ممتاز حسین راٹھوڑ صاحب کے دور میں، بلا تخصیص و تفریق کشمیری عوام کے لیے انشاءاللہ یہ تمام دروازے کھلے رہیں گے۔ یہ 2026 کی انشاءاللہ آنے والی حکومت کا ایک راستہ ہوگا، ایسا انشاءاللہ تاثر چھوڑ کے جائیں گے کہ 2026 میں بھرپور قوت کے ساتھ ایک بار پھر پیپلز پارٹی ریاست کے اندر اپنی حکومت بنائے گی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی دی ملینیم یونیورسل کالج اور فیوچر ورلڈ اسکول میں طلباء و اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست ہوئی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے داخلی صورتحال اور ملک کی دفاع کی اہمیت پر اہم گفتگو کی۔ خصوصی نشست کے دوران طلباء اور اساتذہ نے پاک فوج کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ Thank the armed forces of Pakistan for protecting and safeguarding the sovereignty and territorial integrity of Pakistan. I also want to say thank you so much for protecting the people of Pakistan. We salute the courage and the sacrifice of our Shahoda, and we salute the courage and sacrifice of our Ghazis. And we will make sure that each one of you value that sacrifice. From the youth, we are from Pakistan Army, and the Pakistan Army is from us. Such an honor having DGISPR here, and he had such great insights on the consequences of negative use of social media. اس نئی باتوں پہ بیسیکلی یقین نہیں کرنا چاہیے just based on one social media post or few social media posts. Time to each and every single student. It helps us in understanding کہ جو ہماری military forces ہیں ان کی commitment کتنی ہے پاکستان کے ساتھ. This is a modern era. We should use everything in a limit, and we should obtain firstly evidences, then trust on any kind of news that our enemy is using against us. ایک اسٹوڈنٹ، ایک شہری اور ایک پاکستانی یوتھ، اس نے پاکستان کی سالمیت کی اور پاکستان کی خود مختاری اور آزادی کی جنگ۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی دعوت پر اردن کے فرما روا شاہ عبداللہ دوم آج پاکستان پہنچیں گے۔ اپنے قیام کے دوران شاہ عبداللہ دوم صدر پاکستان اور وزیر اعظم سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقاتوں میں برادر ممالک کے باہمی تعلقات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی دعوت پر اردن کے فرما روا شاہ عبداللہ دوم آج پاکستان پہنچیں گے۔ اپنے قیام کے دوران شاہ عبداللہ دوم صدر پاکستان اور وزیر اعظم سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقاتوں میں برادر ممالک کے باہمی تعلقات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ حکومت کے لیے اچھی خبر آ گئی۔ رواں مالی سال جولائی سے ستمبر کی سہ میں مرکزی حکومت کا قرض 1283 ارب روپے کم ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق مجموعی قرض 76605 ارب روپے رہ گیا ہے، جو جون 2025 میں 77888 ارب روپے تھا۔ ملک کی ڈومیسٹک قرض میں سب سے بڑی کمی ہوئی، جو 1048 ارب روپے کم ہو کر 53424 ارب روپے رہ گیا۔ پاکستان نے میچ شری لنکا نے دل جیت لیے۔ بابر اعظم کی سینچری نے گرین شرٹس کو یادگار فتح دلا دی۔ دوسرے ون ڈے میں قومی ٹیم 8 وکٹ سے کامیاب، پنڈی میں بآسانی فتح سمیٹ کر ون ڈے سیریز میں فیصلہ کن برتری حاصل کر لی۔ بابر اعظم میچ کے ہیرو قرار۔ تیسرا مارکا کل ہوگا۔ سیریز کے تمام میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ اب تک اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔